बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बरगुज़ीदा पैगंबरों में से एक थे। आपके भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बरगुज़ीदा नबियों में से एक थे। ये सन 1520 कबल मसीह की बात है। मिस्र पर फ़िरौन बादशाह मिन फत्ताह सानी की हुकूमत थी। बाज़ ने उसका नाम मिन फत्ताह भी लिखा है और वो रामीसेस के नाम से भी मशहूर है। उसके वालिद का नाम रामीसेस था और उसे रामीसस सानी कहा जाता था। रामीसस के बुढ़ापे की वजह से अमलन वो हुक्मरान बना हुआ था। वो खुदाई का दावेदार था और बड़ा जालिम व जाबिर बादशाह था। उसने बनी इसराइल को अपना गुलाम बना रखा था, हालांकि वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने से वहां रिहाइश पजीर थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम और अपने भाइयों के लिए उस जगह जमीन का एक हिस्सा रैयान बिन वलीद बादशाह से हासिल किया था। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की यही नस्ल बनी इसराइल कहलाती है, जो मिस्र में खूब फली फूली। ये लोग हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के दीन के पैरोकार थे। चुनाचे उस वक्त अल्लाह के नजदीक ये सबसे बेहतर जमात थी। उन्होंने फिरौन को सजदा करने और उसे अपना रब मानने से इनकार कर दिया था। इसी वजह से बादशाह और उसके हवारी उन पर जुल्म सितम के पहाड़ ढाते और उनसे घटिया काम करवाते। नाजरीन, याद रहे, फिरौन किसी खास शख्स का नाम नहीं बल्कि मिस्र के बादशाहों का लक़ब था। तारीखी हकायक के मुताबिक तकरीबन 31 फ़राइना खानदानों ने मिस्र पर एक के बाद दीगरे हुकूमत की। सबसे आखिरी खानदान ने 332 कबल मसीह में सिकंदर आजम के हाथों शिकस्त खाई। नाजरीन, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का नसब चंद वास्तों से हजरत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुंचता है। उनके वालिद का नाम इमरान और वालदा का नाम युकाबिद था। बाप का सिलसिला नसब इमरान बिन काहत बिन लावी बिन याकूब अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हकीकी और बड़े भाई थे। बाज़ रिवायात में आता है कि आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के छोटे भाई थे। इमरान के घर में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत ऐसे जमाने में हुई जबकि फिरौन इसराइली लड़कों के कत्ल का फैसला कर चुका था। इसलिए उनकी वालदा और अहले खानदान उनकी विलादत के वक्त सख्त परेशान थे कि किस तरह बच्चे को कातिलों की निगाहों से महफूज रखा जाए। बहरहाल जूं तूं करके 3 महीने तक उनको हर एक की निगाह से ओझल रखा और उनकी पैदाइश की किसी को खबर न होने दी। लेकिन जासूसों की देखभाल और हालात की नज़ाकत की वजह से ज्यादा देर तक इस वाकया के पोशीदा रहने की तवक्को न हो सकी और इसलिए उनकी वालिदा सख्त परेशान रहने लगी। उस सख्त और नाजुक वक्त में खुदाए कुद्दूस ने मदद की और मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा के दिल में ये इल्का किया कि एक ताबूत की तरह का संदूक बनाओ जिस पर राल और रोगन की पालिश करो ताकि पानी अंदर असर न कर सके, और उसमें इस बच्चे को महफूज रख दो और फिर उस संदूक को दरियाए नील के भाव पर छोड़ दो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा ने ऐसा ही किया और साथ ही अपनी बड़ी बेटी मरियम को मूसा अलैहिस्सलाम पर मामूर किया कि वो उस संदूक के भाव के साथ किनारे किनारे चलकर संदूक को निगाह में रखे और देखे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी हिफाजत का वादा किस तरह पूरा करता है। क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा को खुदाए ताला ने यह बशारत पहले ही दी थी कि हम इस बच्चे को तेरी ही जानिब वापस कर देंगे और ये हमारा पैगंबर और रसूल होगा। नाज़रीन, तौरात और मुअर्रिखीन कहते हैं कि फिरौन को बनी इसराइल के साथ इसलिए दुश्मनी हो गई थी कि उस जमाने के काहिनों और नजूमियों ने उसको बताया था कि तेरी हुकूमत का जवाल एक इसराइली लड़के के हाथों से होगा। और बाज
تاریخی روایات میں ہے کہ فرعون نے ایک بھیانک خواب دیکھا تھا جس کی تعبیر دربار کے نجومیوں نے یہ بتائی کہ ایک اسرائیلی لڑکا تیری حکومت کا خاتمہ کر دے گا۔ مفسرین نے بھی انہی روایات کو کتب تفسیر میں نقل فرمایا ہے۔ تورات میں یہ اور اضافہ ہے کہ فرعون نے دائیا مقرر کر دی تھی کہ قلمرو مصر میں جس اسرائیلی کے ہاں بیٹا پیدا ہو اس کو قتل کر دیا جائے، مگر ان عورتوں کے دلوں میں ایسی ہمدردی پیدا ہوئی کہ انہوں نے اس عمل کے لیے کوئی اقدام نہیں کیا، اور جب فرعون نے پوچھا تو یہ معذرت پیش کی کہ اسرائیلی عورتیں شہری عورتوں کی طرح نازک اندام نہیں ہیں، وہ خود ہی بچہ پیدا کرتی ہیں اور کسی کو خبر نہیں ہوتی۔ اس پر فرعون نے ایک جماعت کو اس لیے مقرر کیا کہ وہ تفتیش اور تلاش کے ساتھ اسرائیلی لڑکوں کو قتل کر دیں اور لڑکیوں کو چھوڑ دیا کریں۔ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن برابر صندوق کے بھاؤ کے ساتھ ساتھ کنارے کنارے نگہداشت کرتی جا رہی تھیں کہ انہوں نے دیکھا کہ صندوق تیرتے ہوئے شاہی محل کے کنارے آ لگا، اور فرعون کے گھرانے میں سے ایک عورت نے اپنے خادموں کے ذریعے اس کو اٹھوا لیا اور شاہی محل میں لے گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن یہ دیکھ کر بہت خوش ہوئیں اور حالات کی صحیح تفصیل معلوم کرنے کے لیے شاہی محل کی خادماؤں میں شامل ہو گئیں۔ قرآن مجید فرقان حمید نے اس شاہی خاندان کی عورت کو فرعون کی بیوی بتایا ہے، اور تورات کے حصہ خروج میں اس کو فرعون کی بیٹی کہا ہے، مگر مورخین اس اختلاف کو زیادہ اہمیت نہیں دیتے اور کہتے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے کہ پانی میں بہتے ہوئے صندوق کو فرعون کی بیٹی نے اٹھایا ہو اور پھر بیٹا بنانے کی آرزو اور فرعون سے اس بچے کو قتل نہ کرنے اور خود پالنے کی خواہش کا اظہار اور فرعون سے سفارش فرعون کی بیوی آسیہ نے کی ہو۔ قرآن مجید فرقان حمید کے اسلوب بیان سے بھی یہی ظاہر ہوتا ہے، کیونکہ اس نے موسیٰ علیہ السلام کو دریا سے نکالنے والے کے متعلق کہا ہے کہ اس کو اٹھایا فرعون کے گھر والوں نے، اور بیٹا بنانے کی آرزو اور اس کے قتل نہ کرنے کی سفارش کرنے والے کے متعلق قرآن کہتا ہے وقالت امرأۃ فرعون، اور فرعون کی بیوی نے کہا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے یہی منقول ہے۔ بہرحال فرعون کے گھر والوں نے جب صندوق کھولا تو دیکھا کہ ایک حسین اور تندرست بچہ آرام سے لیٹا ہوا انگوٹھا چوس رہا ہے۔ فرعون کی بیٹی فوراً اس کو محل میں لے گئی۔ فرعون کی بیوی نے بچے کو دیکھا تو باغ باغ ہو گئی اور انتہائی محبت سے اس کو پیار کیا۔ محل میں بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے ایک نے کہا، یہ تو اسرائیلی بچہ معلوم ہوتا ہے اور ہمارے دشمنوں کے خاندان کا بچہ ہے، اس کا قتل کر دینا ضروری ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہی ہمارے خواب کی تعبیر ثابت ہو۔ اس بات کو سن کر فرعون کو بھی خیال آیا۔ فرعون کی بیوی نے شوہر کے تیور دیکھے تو کہنے لگی، ایسے پیارے بچے کو قتل نہ کرو، کیا عجب کہ یہ میرے اور تیرے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنے، یا ہم اس کو اپنا بیٹا ہی بنا لیں اور ہمارے لیے اس کا وجود نفع بخش ثابت ہو، یعنی اگر یہ وہی اسرائیلی بچہ ثابت ہو جو تیرے خواب کی تعبیر بننے والا ہے تو ہماری محبت اور آغوش تربیت شاید اس کو مضر ہونے کے بجائے مفید ثابت کر دے۔ مگر فرعون اور اس کے خاندان کو یہ کیا معلوم کہ خدا کی تقدیر ان پر ہنس رہی ہے، اور رب العالمین کی کرشمہ سازی دیکھو کہ تم اپنی نادانی اور بے خبری میں اپنے دشمن کی پرورش پر نگران مقرر کیے گئے ہو۔ غرض اب یہ سوال پیدا ہوا کہ بچے کے لیے دودھ پلائی مقرر کی جائے، مگر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ سے کیے گئے وعدے کو پورا کرنے کے لیے بچے کی طبیعت میں یہ بات پیدا کر دی کہ وہ کسی عورت کے پستان کو منہ ہی نہیں لگاتا۔ شاہی دائیا تھک کر بیٹھ گئی، مگر موسیٰ علیہ السلام نے کسی ایک پستان سے بھی دودھ نہ پیا۔ یہ سارا حال موسیٰ علیہ السلام کی بہن مریم دیکھ رہی تھی۔ کہنے لگیں، اگر اجازت ہو تو ایک ایسی دائیا کا پتہ بتاؤں جو نہایت نیک اور اس خدمت کے لیے بہت موزوں ہے۔
बल्कि हुक्म हो तो मैं खुद उसको साथ लेकर आऊं। फिरौन की बीवी ने दाइया को लाने का हुक्म दे दिया और मूसा अलैहिस्सलाम की बहन खुश खुश घर को रवाना हुई और मूसा अलैहिस्सलाम की मां को लेकर आई। यहां ये गुफ्तगू हो रही थी और मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा का उधर बुरा हाल था। एक इल्हामी ख्याल से बच्चे को सपुर्दे दरिया तो कर आई, मगर मां की ममता ने जोर किया और बेचैन होकर उस पर आमादा हो गई कि अपने उस राज को अफशा कर दें। उसी इज़्तिराब व बेचैनी की हालत में अल्लाह ताला ने उन पर अपने फजल व करम की बारिश की और उनके दिल में इत्मीनान व सुकून नाजिल किया। वो लतीफ़ा गैबी के इंतजार में चश्मे बरात थीं कि लड़की ने आकर पूरी दास्तान कह सुनाई और बताया कि मूसा अलैहिस्सलाम ने किसी दाइया का अभी तक दूध नहीं पिया। तो मैंने कहा कि इस्राएली कबीले में एक निहायत शरीफ और नेक औरत है, वो इस बच्चे को अपनी औलाद की तरह पालेगी। फिरौन की बीवी ने यह सुनकर मुझको हुक्म दिया कि फौरन आपको लेकर आऊं। यह हम पर खुदा का बड़ा एहसान और फजलो करम हुआ। अब तुम चलकर अपने बेटे को सीने से लगाओ और अपनी आंखें ठंडी करो और उस अल्लाह का शुक्र अदा करो कि उसने अपना वादा पूरा कर दिया। नाज़रीन, फिरौन ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का इम्तिहान अजीब तरीके से किया। एक तश्त लालों से और एक तश्त अंगारों से भरा सामने लाया गया। फिरौन का ख्याल था कि अगर ये बच्चा वही है जो मेरा कातिल होगा तो अंगारों पर हाथ नहीं डालेगा। जब बच्चे ने हाथ लपकाया तो करीब था कि लालों के तश्त पर पड़े, मगर फरिश्ते ने हाथ खींचकर अंगारों के तश्त पर रख दिया। एक अंगार उठाया और झप से मुंह में रख लिया। आत की अथेली और जुबान दोनों जल गईं। आत का सफेद दाग बाद में यद बैजा के मोज्जा से तब्दील कर दिया गया, मगर जुबान में लुकनत सारी उम्र बाकी रही। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए दूध पिलाने का मसला भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यूं हल फरमाया कि उनकी मां ने ही उनको दूध पिलाया। होश संभालने पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने शहजादों की तरह तालीम पाई। मिस्री कायनों ने अपने तमाम उलूम उनको सिखाए। उनको मालूम हो गया था कि वो दरअसल फिरौन के बेटे नहीं हैं और ना ही किप्ती हैं, बल्कि इस्राएली नस्ल के हैं। उनको अपनी कौम से हमदर्दी और किप्ती कौम से नफरत हो गई। एक दिन एक किप्ती एक इस्राएली पर जुल्म कर रहा था। ये वाकया देखकर उन्हें गुस्सा आया और किप्ती को आपने थप्पड़ मारा, जिसकी वजह से वो मर गया। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से निकल गए। अरब की सरहद पर पहुंचे तो मदियन के एक कुएं पर चंद नौजवान औरतों को उन्होंने पानी भरते देखा। प्यास शिद्दत की थी। पानी मांगा। जवाब मिला कि हम अपने मवेशियों को सैराब कर लें तो तुम्हारी खबर लें। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम मुझे पानी पिला दो, मैं तुम्हारे मवेशियों को पानी खींचकर पिला दूंगा। उन्होंने उस शर्त को मंजूर कर लिया। ये नौजवान लड़कियां मदियन के पैगंबर हजरत शुएब अला नबीना अलैहिस्सलाम की बेटियां थीं। उन्होंने अपने वालिद से उस नौजवान का तज़किरा किया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने बुलाकर कहा कि अगर तुम 12 बरस तक हमारे कबीले की बकरियां चराओ तो हम अपनी बेटी से शादी कर देंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मंजूर कर लिया। 12 बरस की खिदमत के बाद शादी हो गई। अपनी बीवी को साथ लेकर चले। रास्ते में वादी ऐमन मिली जो कोए तूर के दामन में है। बीवी हमल से थी। रात वहीं बसर की। उसी वक्त वज़ाए हमल हुआ। आग की जरूरत थी। सामने पहाड़ पर रोशनी दिखाई दी। आग लेने उस तरफ बढ़े। देखा एक दरख्त सर तपा रोशन है, मगर आग का नाम नहीं। दरख्त में से आवाज आई, ए मूसा, मैं तेरा खुदा हूं, तू वादी मुकद्दस में है, अपनी जूतियां उतार दे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, रब्बी अरिनी, यानी ए खुदा मुझे अपना दीदार दे। जवाब में लन तरानी या मूसा, यानी तू मुझे हरगिज न देख सकेगा। फिर जब तजल्ली ये रब्बानी का ज़हूर हुआ तो मूसा अलैहिस्सलाम गश खाकर गिर पड़े। पहाड़ लरस गया, बल्कि जलकर सुरमा हो गया। नाजरीन, ये वाकया
कोह तूर पहाड़ पर रूनमा हुआ, आज भी ये पहाड़ सुरमा है। जब मूसा अलैहिस्सलाम होश में आए तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ, तुम और तुम्हारे भाई हारून दोनों मिलकर फिरौन को मेरा पैगाम पहुंचाओ। उसी वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को 2 मुअज्जे अल्लाह ताला ने अता फरमाए और नबुव्वत और किताब व हिकमत अता फरमाई। एक मुअज्जा ये कि जब वो अपने असा को जमीन पर डाल देते थे तो वो बहुत बड़ा सांप यानी अजदहा बन जाता था। दूसरा ये कि जब वो अपना हाथ गिरेबान में से निकाल लेते थे तो वो आफताब यानी सूरज की तरह चमकने लगता था। पहले मुअज्जे की तरफ असाए मूसा और असाए कलीम के अल्फाज से और दूसरे मुअज्जे की तरफ दस्ते कलीम, दस्ते मूसा और यदे बैजा के अल्फाज से इशारा किया जाता है। कोई तूर से चलकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हजरत हारून के साथ मिस्र आए। फिरौन ने अपने जादूगरों को मुकाबले के लिए पेश किया, मगर मूसा अलैहिस्सलाम अपने असा और यद बैजा की मदद से जीत गए। बड़ी दिक्कतों और मुकाबलों के बाद उन्होंने बनी इसराइल को फिरौन की गुलामी से आज़ाद कराया और उनको साथ लेकर दरिया के किनारे पहुंचे। असा की एक जुम्बिश से दरिया फट गया और रास्ता बन गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के साथ पार उतर गए। फिरौन अपने लश्कर के साथ उनके ताकुब में ऐन उस वक्त पहुंचा जबकि दरिया में रास्ता बना हुआ था और बनी इसराइल पार हो चुके थे। वो भी अपने लश्कर को हमरा लेकर दरिया में उतर गया, मगर जब बीच में पहुंचा तो जो पानी सिमट गया था फिर फैल गया और फिरौन अपने लश्कर समेत गर्क हो गया। शायरों ने उस दरिया का नाम नील बताया है, गो के वो मुअर्रिखीन के नजदीक बहरे कुलजम था। सन 1891 से कबल कोई नहीं जानता था कि खुदाई का दावा करने वाले फिरौनों की लाशों का क्या हुआ था और उनकी बाकियात कहां हैं या कहीं मौजूद भी हैं या नहीं। तमाम आसमानी किताबों में इस वाक़े का जिक्र तफसील से मिलता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल का पीछा करता हुआ फिरौन समंदर के पानी में अपनी फौज समेत गर्क हो गया था, जबकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को पानी के दरमियान रास्ता बनाकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद दिया था। लेकिन फिरौन की लाश का क्या हुआ था ये किसी किताब में नहीं लिखा। इस बारे में बाइबल और तौरात खामोश हैं, लेकिन कुरान मजीद फुरकान हमीद में फिरौन के अंजाम के बारे में एक बहुत ही अजीब बात कही गई थी जिसकी किसी को समझ नहीं थी कि इसका मतलब क्या है। खुद मुसलमान भी इस बात को पढ़कर आगे गुजर जाया करते थे, ये समझे बगैर कि इस बात का इशारा किस जानिब है। कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह यूनुस की आयत नंबर 92 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिरौन के मरने के बाद उसका अंजाम कुछ इस तरह बयान फरमाया, फल्यौम नुनज्जीका बिबदनिका लितकूना लिमन खल्फक आया व इन्न कसीरम मिनन नासी अन आयातिना लगाफिलून। बस आज हम तेरे बदन को निकाल लेंगे ताकि तू पिछलों के लिए इबरत हो, और बेशक बहुत से लोग हमारी निशानियों से बेखबर हैं। नाजरीन, ये वाकया आज से 3500 साल पहले पेश आया था। फिरौन के डूब कर मरने के बाद समंदर ने उसकी लाश को अल्लाह के हुक्म से बाहर फेंक दिया, जबकि बाकी लश्कर का कोई नामो निशान न मिला। मिस्रियों में से किसी शख्स ने साहिल पर पड़ी उसकी लाश को पहचान कर अहले दरबार को बताया। फिरौन की लाश को महल पहुंचाया गया। दरबारियों ने मसाले लगाकर उसे पूरी शान और एहतराम से ताबूत में रखकर महफूज कर दिया। हुनूत करने के अमल के दौरान उनसे एक गलती हो गई थी। फिरौन क्योंकि समंदर में डूब कर मरा था और मरने के बाद कुछ अरसे तक पानी में रहने की वजह से उसके जिस्म पर समंदरी नमकियात की एक तय जमी रह गई थी। मिस्रियों ने उसकी लाश पर नमकियात की वो तय उसी तरह रहने दी और उसे उसी तरह हुनूत कर दिया। वक्त गुजरता रहा, जमीन और आसमान ने बहुत से इनकलाब देखे जिनकी गर्द के नीचे सब कुछ छुप गया। हत्ता के फिरौनों की हुनूत शुदा लाशें भी जमीन की तहों में छुप गईं। उनके नाम सिर्फ किताबों
ان کی تعمیرات اور لوگوں کے ذہنوں میں رہ گئے۔ ناظرین، اس واقعے کے 2000 سال بعد اس دنیا میں اللہ کے آخری نبی حضور نبی محتشم تاجدار ختم نبوت امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ ان پر نازل ہونے والی آخری کتاب قرآن مجید فرقان حمید میں فرعونوں کے قصے بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیے گئے تھے، اور اسی سلسلے میں اس فرعون کا جسم محفوظ کرنے کی بابت آیت بھی نازل ہوئی تھی، جس کی سچائی پر سب اہل ایمان کا پختہ یقین تو تھا، لیکن وہ سمجھنے سے قاصر تھے کہ اس خدائی کا دعویٰ کرنے والے کی لاش کہاں محفوظ کی گئی اور کیسے اسے عبرت کا نشان بنایا جائے گا۔ ناظرین، سن 1871 میں مصر کے ایک شہر الغورنیہ سے تعلق رکھنے والے غریب اور معمولی چور احمد عبد الرسول کو فرعونوں کی حنوط شدہ لاشوں کی طرف جانے والے خفیہ راستے تک رسائی مل گئی۔ احمد عبد الرسول نوادرات چوری کر کے بیچا کرتا تھا۔ ایک دن وہ دریائے نیل کے کنارے تبیسا کے مقام پر اسی سلسلے میں پھر رہا تھا جب اسے ایک خفیہ راستے کا پتہ چلا۔ وہاں وہ نوادرات کی چوری کے لیے جگہ کھود رہا تھا کہ اسی دوران اسے کچھ لوگوں نے پکڑ لیا اور پولیس کے حوالے کر دیا۔ وہ جس جگہ کو کھود رہا تھا وہاں سے ملنے والے راستے کی جب مسلسل کھدائی کی گئی تو دوسری ممیوں کے ساتھ اسی غرق ہونے والے فرعون کی لاش بھی مل گئی۔ اس کے کفن پر سینے کے مقام پر اس کا نام لکھا ہوا تھا۔ ان ممیوں کو ماہرین قاہرہ لے گئے۔ جب ان ممیوں کا تفصیل سے جائزہ لیا گیا تو فرعون والی ممی پر جمی نمکیات کی طے سے تصدیق ہو گئی کہ یہ وہی فرعون ہے جسے اللہ نے پانی میں غرق کر کے بدترین انجام سے ہمکنار کیا تھا۔ ناظرین، یہ بہت بڑا واقعہ تھا۔ اس کی تصدیق کے لیے دنیا بھر کے ماہرین آثار قدیمہ اور سائنسدان مصر کی طرف آئے۔ مختلف سائنسی ٹیسٹ کرنے کے بعد دنیا بھر کے سائنسدانوں نے تصدیق کر دی کہ دوسری سب لاشوں کی نسبت صرف فرعون کی لاش پر ہی سمندری نمکیات کی طے جمی ہوئی تھی۔ اس تصدیق کے بعد اسے فرعون کی لاش قرار دے کر عجائب گھر میں محفوظ کر دیا گیا۔ ناظرین، جب مصر کے عجائب گھر میں موجود فرعون کی ممی خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت کو درخواست کی کہ وہ فرعون کی ممی کو خراب ہونے سے بچائیں۔ جدید سائنسی ذرائع سے اس کی موت کی وجہ بھی معلوم کی جائے۔ چنانچہ مصری اور فرانسیسی حکومت نے مل کر ممی کو فرانس لے جانے کا انتظام کیا۔ ناظرین، شاید آپ اس بات پر یقین نہ کر پائیں، مگر یہ سچ ہے کہ 1976 میں فرعون رامیسس دوم کی ممی کو جب مصر سے فرانس لے جایا گیا تو مصری حکومت نے اس قدیم فرعون کے لیے خاص طور پر پاسپورٹ جاری کیا تاکہ وہ فرانس کا سفر کر سکے۔ اب یہاں دو روایات ہیں۔ پہلی یہ کہ فرانس کا اس وقت قانون تھا کہ بندہ چاہے زندہ ہو یا مردہ، فرانس میں داخلے کے لیے اس کے پاس پاسپورٹ ہونا ضروری تھا۔ دوسری یہ کہ نیپولین کی مصر میں لوٹ مار کے بعد سے مصریوں کی یہ رائے بن چکی تھی کہ فرانسیسی چور اچکے ہیں اور وہ ان کے سب سے بڑے فرعون کو دبا کر بیٹھ سکتے تھے۔ اس لیے انہوں نے باقاعدہ پاسپورٹ بنا کر رامیسس کی ممی کو سفر کروایا تاکہ فرانسیسی ہیرا پھیری کرنے کی کوشش کریں تو مصری ان سے اپنا بادشاہ واپس مانگ سکیں۔ بہرحال جو بھی روایت درست ہے، رامیسس دوم کا پاسپورٹ بنایا گیا جس پر پیشہ درج کیا گیا۔ فرعون آن جہانی رامیسس دوم کا جہاز پیرس پہنچا۔ اب فرانس کا قانون کہتا تھا کہ بادشاہ خواہ زندہ ہو یا مردہ، اسے شاہی پروٹوکول ملنا لازم ہے۔ اس لیے پاسپورٹ پر سفر کرنے والے اس مردہ فرعون کو وہی پروٹوکول دیا گیا جو زندہ سربراہان مملکت کو دیا جاتا ہے۔ چند ماہ بعد فرعون کا خاطر خواہ علاج کر کے اسے واپس مصر بھیج دیا گیا۔ ناظرین، یوں فرعون دنیا کا واحد شخص تھا
جس کے مرنے کے تقریباً 3500 سال بعد نہ صرف اس کا پاسپورٹ بنا بلکہ اس نے ہوائی سفر بھی کیا اور اسے فرانس میں شاہی پروٹوکول بھی دیا گیا۔ جب فرعون کی لاش کو فرانس پہنچایا گیا تو ایئرپورٹ پر اس دور کے فرانسیسی صدر بذات خود، حکومت کے اعلیٰ عہدیداران، تمام وزراء اور فوج کے افسران کے ساتھ استقبال کے لیے موجود تھے۔ فرعون کی لاش کا استقبال کسی عظیم زندہ بادشاہ کی طرح کیا گیا۔ فوجی دستوں نے سلامی دی۔ فرعون کی ممی کو ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم کے حوالے کیا گیا۔ اس ٹیم کی سربراہی ڈاکٹر مورس بوکائے نے کی تھی۔ مائکروسکوپک ٹیسٹوں کے ذریعے ممی کے تمام اعضاء کو باریک بینی سے دیکھا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی لاش اور جسم میں سمندری نمکیات اور ذرات ابھی تک موجود ہیں، اور موت کی وجہ بھی پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ یہ ڈاکٹر مورس کے لیے حیرت کی بات تھی۔ اس نے اس ممی کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کی تو اسے معلوم ہوا کہ اس بادشاہ کی موت کے حالات مسلمانوں کے نبی حضور نبی محتشم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اتری کتاب قرآن پاک میں تفصیل سے درج ہیں۔ اسے علم تھا کہ جہاں سے یہ لاش ملی ہے وہ ایک اسلامی ملک ہے۔ چنانچہ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچا۔ وہ ایک سائنسدان تھا۔ اس نے اس معاملے میں مصر کے ہی ایک سائنسدان سے ملاقات کی۔ اس سائنسدان نے قرآن پاک کھول کر اسے سورہ یونس کی آیات 90 تا 92 کا ترجمہ لفظ بلفظ سنایا۔ فرعون کا خدائی کا دعویٰ، اس کا پانی میں ڈوب کر مر جانا اور پھر پانی سے نکال کر اس کی لاش کا حنوط ہو جانا اور پھر دوبارہ لاش کا ملنا اور پھر اس کی لاش کو جدید سائنسی دور میں دوبارہ محفوظ کیا جانا، سب کا اشارہ ایک جانب تھا اور بہت واضح تھا۔ تجھے بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دوں گا۔ فرعون کی لاش ایسے محفوظ کر کے دنیا کے سامنے لا کر رکھ دی گئی ہے کہ انٹرنیٹ کی ایک کلک پر رسائل و جرائد پر، ٹی وی چینلز پر اور عجائب گھر میں اربوں انسانوں کی آنکھوں کے سامنے بوسیدہ اور پچکی ہوئی قابل ترس حالت میں موجود ہے۔ عبرت کے لیے، سوچنے کے لیے کہ عبادت کے لائق اور ہمیشہ رہنے والا وہی ہے جو سب کا خالق اور رازق ہے۔ ڈاکٹر مورس نے آیات کا ترجمہ سنا تو اسی وقت پکار اٹھا، اللہ سچا ہے، قرآن سچا ہے اور اللہ کا نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچا ہے۔ کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ ناظرین، فرعون جو رہتی دنیا تک نشان عبرت بن کر آج بھی مصر کے عجائب گھر میں موجود ہے، اس کی لاش کے بال اور ناخن ابھی تک بڑھتے ہیں، اور اس حوالے سے سائنسدان بھی یہی کہتے ہیں کہ انسان کے مرنے کے بعد بھی اس کے بال اور ناخن بڑھتے رہتے ہیں۔ جسم پر موجود نمکیات کی وجہ سے فرعون کا گوشت بھی مسلسل بڑھتا ہے، اور ہر سال 15 مارچ کو مصر کے میوزیم میں رکھی فرعون کی ممی پر چوہے چھوڑے جاتے ہیں اور وہ اس کا بڑا ہوا گوشت کھا جاتے ہیں، اور پھر فرعون کی ممی کی ڈریسنگ کرنے کے بعد دوبارہ اسے شیشے کے تابوت میں رکھ دیا جاتا ہے۔ مصر کے عجائب گھر میں موجود خدائی کا دعویٰ کرنے والے فرعون کی نشان عبرت بنی ہوئی لاش اس بات کی عکاس ہے کہ خدائی صرف اللہ رب العزت کی ہے اور ہمیشہ رہنے والی ذات اللہ رب العزت ہی کی ہے۔